अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कॉरिडोर रिकॉर्डर में खुश आमदीद। चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी के साथ मुंसलिक कहानियाँ रिकॉर्ड करते हुए मैं हूँ जून। आज हमारे पास है चीनी वजारत खारजा। चीन पाकिस्तान तावन की मजमूई सूरत हाल और चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी की तामीर पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल से मुतासिर नहीं होगी। तमाम अशियाए ज़रूरिया जैसे सेल फ़ोन, वाशिंग मशीन वगैरह। दूसरे नंबर पर मोबाइल इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क और तीसरे नंबर पर डाटा सेंटर्स। आखिर में IoT आलात। ये वो 4 शोबे हैं जो मेरे ख़्याल में पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम हैं। Now, when we look at the call centers constitute another 7%. इस वक्त हम देख सकते हैं कि पाकिस्तान में कॉल सेंटर्स के ज़रिए सरमाए की गर्दिश इस अदाद-ओ-शुमार का 7% है। आइए इस हफ्ते की मुल्की और बैनुल अक़वामी ख़बरों से प्रोग्राम का जायज़ा करते हैं। जब उनसे पूछा गया कि पाकिस्तान में क़यादत की तब्दीली की वजह से चीन पाकिस्तान ताल्लुकात पर क्या असरात मुरत्तब होंगे, तो चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा, चीन दूसरे ममालिक के अंदरूनी मामलात में अदम मुदाखलत के उसूल पर अमल करता है। चीन और पाकिस्तान हमवक्ती तज़वीराती तावन पर मबनी शराकतदार हैं। तारीख ने बार बार साबित किया है कि चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात हमेशा अटूट और मजबूत रहे हैं। चाहे बैनुल अक़वामी मंजरनामे और उनके मुल्की हालात में कैसी ही तब्दीली वाक़ हो जाए, हम समझते हैं कि चीन पाकिस्तान तावन की मजमूई सूरत हाल और चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी की तामीर पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल से मुतासिर नहीं होगी। पाकिस्तान के फौलादी दोस्त की हैसियत से हम पूरी उम्मीद रखते हैं कि पाकिस्तान की तमाम जमातें मुत्तहिद रहेंगी और मुल्की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करेंगी। पाकिस्तान में सियासी तब्दीलियों का असर रुपये के इस्तेहकाम पर पड़ता है। अमरीकी डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपया पहली बार 185 रुपये की सतह से तजावज़ कर गया। एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी जफर पराचा ने कहा कि तमाम एक्सचेंज कंपनियां अपने गैर मुल्की ज़खायर का 99% इंटरबैंक में फ़रोख्त कर रही हैं। बिगड़ती हुई सियासी सूरत हाल की वजह से मार्केट मुतासर हो रही है। सियासी अवामल के अलावा रुपये की हालिया गिरावट की 2 बुनियादी वजूहात हैं: करंट अकाउंट खसारे की साख्त और सरमाए की गर्दश में कमजोरी। बैरूनी कर्जों के बढ़ते हुए ज़ख़ीरे का मतलब है बैरूनी कर्जों के सूद में इजाफा और इसके नतीजे में गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर और रुपये की सेहत पर दबाव। अफगान मसले पर चीन अमेरिका रूस मुशावरती मेकनिज़म का इजलास 31 मार्च 2022 को चीन के सूबे अनहुई के शहर थुनशेई में मुनक्किद हुआ। पाकिस्तान, चीन, अमेरिका और रूस के नुमाइंदों ने अमीक और गहरा गौर व फिक्र किया। अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और अफगानिस्तान से मुतल्लिक अमूर पर हम आहंगी बढ़ाने के तरीकों पर भी तबादला ख्याल किया गया। चारों फरीकों ने इस बात पर इत्तफाक किया कि अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम बैनुल अक़वामी बरादरी के मुफाद में है और मुल्क को बैनुल अक़वामी ताउन का प्लेटफार्म होना चाहिए, न कि जोग्राफियाई सियासी लड़ाई का मैदान। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि अफगानिस्तान में मुख्तलिफ दहशतगर्द कुव्वतें इलाकाई सलामती के लिए खतरा बनी हुई हैं और मुतालबा किया कि अफगानिस्तान में मुतल्लिका फरीकैन इंसदाद दहशतगर्दी के अपने वादों को पूरा करने के लिए मजीद वाज़ेह इक़दामात करें और हर किस्म की दहशतगर्द तंजीमों को ख़त्म और नेस्तो नाबूद करें।
USDA फॉरेन एग्रीकल्चर सर्विस की तरफ से जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक फी यूनिट रकबा और काश्त किए गए रकबे की पैदावार में मामूली इजाफे की वजह से पाकिस्तान की 2022-2023 में चावल की पैदावार रिकॉर्ड 9 MMT होने की पेशगोई की गई है। नई ज्यादा पैदावार देने वाली हाइब्रिड चावल की इकसाम का मुसलसल तारफ बेहतर ज़री तरीकों और मामूल की बारिश की तवक्कुआत ज्यादा पैदावार के तखमीनों का बायस बनती हैं। हाइब्रिड ने खास तौर पर सिंध और बलूचिस्तान में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा किया है, ताहम दर्जा हरारत में उतार चढ़ाव, ज्यादा लागत और आबपाशी की गैर यकीनी सूरत हाल चावल की मुकामी पैदावार के लिए खतरा बने हुए हैं। जबकि पाकिस्तान की चावल की बरामदात को चावल के मयार पर तवज्जो देनी चाहिए। नीदरलैंड की जानिब से बनाए गए RASFF के नोटिफिकेशन के मुताबिक इस मुल्क ने मार्च के अवाइल में पाकिस्तानी चावल की एक खेप को पकड़ लिया था जिसमें अफ्लाटॉक्सिन की मिकदार ज्यादा पाई गई थी। इस माली साल में अब तक पाकिस्तान की ज़री पैदावार ने गुज़श्ता सालों के मुकाबले में बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया है। 5 बड़ी फसलों में से 3 कपास, चावल और गन्ने की पैदावार में इजाफा हुआ। मकई की पैदावार गुज़श्ता साल की सतह पर रहने की तवक्को है, ताहम गंदम की पैदावार अहदाफ से कम रहने की तवक्को है। रमजानुल मुबारक के आगाज के साथ ही सब्जियों, फलों और अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हो गया है। मार्केट में सब्जियों जैसे टमाटर, प्याज और गरमे जिनकी मांग ज्यादा है और सेब, केले और अमरूद जैसे फलों की कीमतें तकरीबन दुगनी हो गई हैं। अंगूठे की हुक्मरानी के असूल के तौर पर कीमतों में इजाफे के अलावा रमजान के बाद पाकिस्तान के टैरिफ रेवेन्यू में कदरे कमी आएगी, जबकि रमजानुल मुबारक के दौरान बढ़ने वाली कपास की कीमतें मुनासिब कीमतों पर वापस आ जाएंगी। बड़े पैमाने पर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज LSM के 15 ज़ेली शोबों में से 9 की पैदावार माली साल 2022 के 7 महीनों में बढ़ती हुई मुल्की तलब और बरामदी शोबे में लचक की वजह से बढ़ी है। मजमूई तौर पर माली साल 2022 के पहले 7 महीनों में LSM पैदावार में साल ब साल 3.9% का इजाफा देखा गया और ये नमू जून में माली साल के इख्तिताम तक जारी रहने का इम्कान है। ताहम तरक्की की रफ्तार का इनसार इस बात पर है कि मौजूदा सियासी इंतशार किस तरह चलता है। PTI की हुक्मरानी का जारी रहना या ख़त्म होना और इसके बाद पैदा होने वाली सियासी सूरत हाल का सनती सरगर्मियों पर मुख्तसर मुद्दत में अहम असर पड़ेगा। अगरचे छोटे पैमाने पर सनती पैदावार के आदाद शुमार बाकायदगी से शाया नहीं किए जाते, लेकिन LSM पैदावार में इजाफा, बढ़ती हुई बरामदात, बेहतर ज़रूरी पैदावार, सर्विस सेक्टर में बेहतर कारकर्दगी और तरक्की पजीर छोटी मईशत ये सब बताते हैं कि छोटे पैमाने की सनतें भी ज्यादा पैदावार जारी रखेंगी। पाकिस्तान अपना पहला कौमी सेमीकंडक्टर डेवलपमेंट प्लान PSDP मुतारफ कराने का मंसूबा बना रहा है। आलमी शोहरत याफ्ता सेमीकंडक्टर माहिर डॉक्टर नवीद ने गुज़िश्ता दिनों में एक सनती सेमिनार में पेशगोई की। उन्होंने कहा कि 1 लाख सेमीकंडक्टर हुनरमंदों को अगर इसमें शिरकत के लिए रागिब किया जाए तो अगले 5 से 6 सालों में ये सनत पाकिस्तान को सालाना $4 अरब तक का ज़र मुबादला कमा कर ला सकती है। तो सवाल ये उठता है कि पाकिस्तान की सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री की मौजूदा सूरत हाल क्या है। आइए देखते हैं रिपोर्ट। मोबाइल फोन्स, कंप्यूटर से लेकर डेटा सेंटर्स में सर्विसेज वगैरह, इनमें तमाम डेटा प्रोसेसिंग का इनसार सेमीकंडक्टर चिप्स पर होता है। सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री इक्तिसादी और समाजी तरक्की की हिमायत और कौमी सलामती को यकीनी बनाने के लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की सनत का मरकज समझा जाता है। इसकी तकनीकी सतह और तरक्की का पैमाना किसी मुल्क के सनती मुसाबकत और जामे कौमी ताकत के अहम इशारों में से एक बन गया है। अगर आप 2021 में सेमीकंडक्टर की आलमी आमदनी पर नज़र डालें तो इसकी फ़रोख्त तकरीबन $586.2 बिलियन थी। इसमें पिछले साल के मुकाबले में 625% का इजाफा हुआ था और अगले साल 2022 में इसमें 10% या इससे ज़्यादा की शरह से इजाफा मतवक्के है। इसलिए मेरे ख्याल में पाकिस्तान में इस सनत में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल मौजूद है। सेमीकंडक्टर मसनूआत बुनियादी तौर पर कंप्यूटर्स, घरेलू आलात, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह में इस्तेमाल होती हैं। हालिया बरसों में साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की के साथ सेमीकंडक्टर्स की एप्लीकेशंस में तोसी हो रही है। मजीद बरआं उभरती हुई टेक्नोलॉजीज जैसे कि 5G की तेजी से तरक्की ने
सेमी कंडक्टर इंडस्ट्री के लिए मौके फराहम किए हैं। मेरे नज़दीक अगले 10 सालों में 3 या 4 ऐसे शोबे हैं जहां चिप्स यानी सेमी कंडक्टर की सख्त ज़रूरत है। मिसाल के तौर पर तमाम अशियाए ज़रूरिया जैसे सेल फ़ोन, वाशिंग मशीन वगैरह, ये बहुत अहम और निहायत ज़रूरी है। दूसरे नंबर पर मोबाइल इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क और तीसरे नंबर पर डाटा सेंटर्स। आखिर में IoT आलात। ये वो 4 शोबे हैं जो मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहम हैं। टेक्नोलॉजी की तेजी से बेहतरी के साथ सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में सरमायाकारी रिकॉर्ड बुलंदियों पर पहुंच गई है। एक अंदाजे के मुताबिक 2030 तक आलमी सेमीकंडक्टर की आमदनी 1.3 ट्रिलियन डॉलर्स तक पहुंच जाएगी। तो पाकिस्तान में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री की मौजूदा तरक्की क्या है? पाकिस्तानी सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री बिल्कुल इब्तदाई मरहले में है। हमारे पास चिप डिज़ाइन की कुछ सलाहियतें हैं। हमारे पास कुछ कंपनियां हैं जो अपनी चिप्स खुद डिज़ाइन करती हैं या आउटसोर्सिंग डिज़ाइन सेंटर्स में काम करती हैं, और फिर हमारे पास एक पुराना फैब्रिकेशन प्लांट है, मगर ये बहुत पुराना है। मजमूई तौर पर पाकिस्तान में ये इब्तदाई मरहले से शुरू हो रहा है। सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री की खुसूसियात प्रोडक्शन के मुतअद्दिद अमल, तेज़ रफ्तार तकनीकी अपग्रेडिंग और आला सरमायाकारी के खतरात से होती है। इस वक्त पाकिस्तान में कौन से अवामिल इसकी तरक्की को रोक रहे हैं? क्योंकि जो मवाद सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग में जाता है वो इंतहाई खालिस होता है, लिहाजा हर चीज़ को 99.9999% खालिस होना चाहिए, जिसका मतलब है कि तमाम मवाद को खालिस होना चाहिए। इसलिए वो मवाद आम कारखानों में नहीं बनाया जा सकता। तरक्की पजीर ममालिक फैब या फैब्रिकेशन प्लांट लगाने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि एक फैब सिर्फ एक फैक्ट्री नहीं होती, बल्कि ये 50 से 60 फैक्ट्रियों की मेज़बानी करती है। ये एक पेचीदा और बहुत बड़ी मशीनों पर मुश्तमिल माहौलियाती निज़ाम का मामला है। तो यही वजह है कि मेरे ख्याल में पाकिस्तान इस वक्त बिल्कुल तैयार नहीं है। अगरचे फैब के क़याम की बुनियादी शराइत अभी दस्तयाब नहीं हैं, लेकिन पाकिस्तान थोड़े से शुरुआत कर सकता है। सेमीकंडक्टर चीन में 3 बड़े शोबे शामिल हैं: डिज़ाइन, फैब्रिकेशन, असम्बली, टेस्टिंग और पैकेजिंग। पाकिस्तान पहले असम्बली और टेस्टिंग से शुरू कर सकता है। हमने पाकिस्तान में कुछ मैन्युफैक्चरिंग कायम करने का कहा, फैब नहीं बल्कि असम्बलिंग और टेस्ट। ये कम पेचीदगी की मैन्युफैक्चरिंग है जो हम पाकिस्तान में कायम कर सकते हैं। कम पेचीदा हिस्सों से पाकिस्तान अपने सेमीकंडक्टर सनती निज़ाम को मरहलावार बेहतर कर सकता है। मेरे ख्याल में हमें डिज़ाइन टीमों से शुरू करना चाहिए, फिर IP डेवलपमेंट और फिर पैकिंग और टेस्ट, और उन्हें बाहम जोड़ना। एक बार जब हमारे पास काफ़ी तरबियत याफ्ता लोग होंगे तब हम एक फैब बनाने के लिए जा सकते हैं। दूसरी तरफ चिप डिज़ाइन और ATP सर्विस भी काबिल अमल है, क्योंकि ये शोबे ज़्यादा मेहनत कश हैं और इस सनत में आलमी टैलेंट की कमी के पेश नज़र पाकिस्तान के पास निस्बतन काफ़ी टैलेंट पोल है। सनत में शामिल होने के लिए मज़ीद टैलेंट को राग़िब करने के लिए हुनरमंदों को उभारना ज़रूरी है, जिसका आगाज़ तुलबा से होना चाहिए। हमें अपनी यूनिवर्सिटियों को मजबूत करना चाहिए ताकि उन यूनिवर्सिटियों से फारग तहसील होने वाले तयनात करने के काबिल हों। हमें पाकिस्तान में ऐसे जदीद तरबीती इदारे बनाने चाहिए जो यूनिवर्सिटियों से आउटपुट लें और उन्हें अमली तरबियत दें, ताकि ये लोग हकीकी सेमीकंडक्टर कंपनियों में जाकर काम कर सकें। हम यूनिवर्सिटी कैंपस में दफ्तर खोल रहे हैं। नीज़ उन यूनिवर्सिटियों से 100 से ज़्यादा इंजीनियर्स की खिदमात हासिल करने का इरादा है। हमारा अब तक का तजुर्बा ये है कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों में तलबा गैर मामूली सलाहियतों के मालिक होते हैं। हमारा मकसद उस फ़र्क को ख़त्म करना है जो यूनिवर्सिटी की तालीम और सनत की ज़रूरत के दरमियान मौजूद है। ये तकरीबन 6 माह की इंतहाई सख्त इंजीनियरिंग ट्रेनिंग है, जहाँ इंजीनियर्स ओपन सोर्स प्रोजेक्ट्स बनाते हैं या उनमें ताउन करते हैं जो सनती मयार के होते हैं। इसके ज़रिए वो सीखते हैं कि इंडस्ट्री प्रोजेक्ट कैसे काम करता है। एक बार जब वो काम कर लेते हैं तो उन्हें क्लाइंट प्रोजेक्ट्स के लिए तफवीज़ कर दिया जाता है और वो काम करना शुरू कर देते हैं। इस वक्त चीन के मुकामी सेमीकंडक्टर्स मसनूआत की तकनीकी सतह और R&D की सलाहियत को मुसलसल बेहतर बना रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता चीन के सेमीकंडक्टर मवाद की लोकलाइजेशन को फ़रोग़ दे रहे हैं और गैर मुल्की सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरर्स की उजारादारी को तोड़ रहे हैं। दरिअस्ता चीन को भी टैलेंट की कमी का सामना है, जो पाकिस्तान के साथ ताउन के लिए जगह पैदा करता है। चीन को चिप डिज़ाइनर्स और तरबियत याफ्ता कारकुनों की बहुत ज़रूरत है।
یہ تعداد 3 لاکھ سے 5 لاکھ کے درمیان ہو سکتی ہے۔ Pakistan has اگر آپ عالمی سطح پر چپس کی کمی کو دیکھتے ہیں تو یہ طلب اور رسد میں عدم توازن کے سوا کچھ نہیں ہے، لہٰذا جب بھی طلب اور رسد میں عدم توازن پیدا ہوتا ہے یہ پاکستان جیسے ممالک کے لیے آگے آنے اور ایک ایسا ماحول پیدا کرنے کے بہت سے مواقع پیدا کرتا ہے جہاں سیمی کنڈکٹر کی صنعت پروان چڑھ سکتی ہے، جہاں آپ اپنے انجینئرز کو تربیت دے سکتے ہیں اور انہیں مستقبل میں اس سیمی گریٹر انڈسٹری کے لیے تیار کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر شیروانی نے پوری دنیا میں 18 چپ کمپنیاں قائم کی ہیں، جن میں سے 5 چین میں ہیں۔ ان کے خیال میں چپس سمیت سیمی کنڈکٹر کے شعبوں میں چین اور پاکستان کے درمیان تعاون کی بہت گنجائش ہے۔ میرے خیال میں پاکستان 1 لاکھ سیمی کنڈکٹر افراد فراہم کر کے چین کی مدد کر سکتا ہے۔ وہ لوگ یا تو چین جا سکتے ہیں یا پھر پاکستان میں کام کر سکتے ہیں۔ ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے، بلکہ اسے درخواست سمجھیے کہ چین کے لیے ویزوں کی سہولت فراہم کی جائے تاکہ چینی لوگ ان لوگوں کو تربیت دے سکیں جو چین میں کام کرنا چاہتے ہیں۔ مستقبل میں پاکستانی ٹیلنٹ کو مزید جدید ترین سیمی کنڈکٹر ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میں ڈھالنے کے لیے چین اور پاکستان یونیورسٹیوں سے ہنر کی تربیت میں تعاون بھی کر سکتے ہیں۔ ہمیں پاکستان اور چین کے درمیان تعاون کو آسان بنانا چاہیے تاکہ پاکستان سے سینکڑوں یا ہزاروں انجینئرز کو تربیت دی جائے اور وہ چین میں کام کر سکیں اور چینی کمپنیاں اپنے ڈیزائن سینٹر کھول سکیں۔ ایک بار جب ہم دہلیز پر پہنچ جائیں گے، چند ہزار انجینئرز کو ASIC چپ ڈیزائن اور کرنل پروگرامنگ کی تربیت دی جائے گی، تب میں کہوں گا کہ ہماری منزل آسمان سے پرے ہے۔ ہم نے پچھلے سال ایک انجینئر کی ٹیم سے آغاز کیا، پہلے سے ہی ہم 40 سے زائد انجینئرز کی ٹیم ہیں۔ یہ کسی بھی معیار کے لحاظ سے غیر معمولی ترقی ہے۔ گزشتہ 2 سالوں میں سیمی کنڈکٹر مینوفیکچرنگ میں چین اور پاکستان کے درمیان تعاون مزید گہرا ہوا ہے۔ پاکستان نے 2020 میں موبائل ڈیوائس مینوفیکچرنگ پالیسی کی منظوری دی اور غیر ملکی کاروباری ادارے مقامی طور پر سمارٹ فون تیار کر سکتے ہیں۔ گزشتہ اگست میں ویوو نے پاکستان میں ایک مینوفیکچرنگ سینٹر بنانے کے لیے $10 ملین کی سرمایہ کاری کی، جو مقامی لوگوں کے لیے 1500 ملازمتیں فراہم کر سکتا ہے۔ شاؤمی نے کوٹ لکھپت میں قائد اعظم انڈسٹریل زون میں پروڈکشن لائن قائم کرنے کے لیے سلیکٹ ٹیکنالوجیز کے ساتھ بھی تعاون کیا ہے۔ یہ معلوم ہوا ہے کہ الیکٹرانک مینوفیکچرنگ میں خود پیداوار حاصل کرنے اور ترقی کی نئی راہیں کھولنے کے لیے پاکستان چین کی مدد سے ایک سیمی کنڈکٹر صنعتی زون قائم کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، جو دونوں ممالک کی کمپنیوں کے لیے شرطیں فراہم کرے گی۔ ماحولیاتی نظام ترقی کر رہا ہے اور یہ دنیا بھر میں کچھ بہت تجربہ کار لوگوں کو پاکستان میں آنے اور کام کرنے کے لیے راغب کر رہا ہے۔ چینی کمپنیاں زون کے اندر آ سکتی ہیں اور بغیر ٹیکس یا کسٹم کے زون سے نکل سکتی ہیں۔ اسے بہت آسان بنائیں۔ اس طرح کی ٹیکنالوجی زون میں دونوں ممالک صارفین کی مصنوعات جیسے کہ موبائل فونز، موبائل انفراسٹرکچر نیٹ ورکس، ڈیٹا سینٹرز اور IoT آلات کے لیے انتہائی ضروری چپس تیار کر سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ پاکستان صرف موبائل فونز اسمبل کرنے پر ہی نہیں رکے گا، بلکہ مستقبل میں ایک قدم آگے بڑھ کر مقامی سطح پر موبائل فون کی مینوفیکچرنگ مکمل طور پر شروع کرے گا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کی انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی ICT کی ایکسپورٹ ویلیو میں 37% کا متاثر کن اضافہ ہوا ہے؟ ICT کیا ہے؟ ICT میں ٹیلی کمیونیکیشن، کمپیوٹر اور انفارمیشن سروسز شامل ہیں۔ یہ ٹیکنالوجی ہماری روزمرہ کی زندگی کے معیار کو بہتر بنانے، لوگوں کو آپس میں جوڑنے اور تعلیم دینے میں بہت اہم ہے۔ اس کے علاوہ یہ ایک فروغ پذیر صنعت ہے جو پاکستان کی وسیع برآمدی صلاحیت سے فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ پاکستان کی وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی کی طرف سے 21 دسمبر کو جاری کردہ تازہ ترین اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ مالی سال 2020-2021 کے پہلے 5 مہینوں میں انفارمیشن ٹیکنالوجی بشمول ٹیلی کمیونیکیشن، کمپیوٹرز اور انفارمیشن سروسز کی برآمدی مالیت $1.051 بلین رہی، جو کہ پچھلے مالی سال کی اسی مدت میں $764 ملین کے مقابلے میں 37.57% اضافہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ نومبر 2021 میں انفارمیشن اور کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کی برآمدات کی مالیت $221 ملین تھی، جو کہ اسی مالی سال میں $168 ملین سے 31.55% زیادہ ہے۔ تو کون سے بنیادی کاروبار شاندار برآمدی ڈیٹا کی حمایت کرتے ہیں؟ Now, when we look at the call centers, اس وقت ہم دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان میں کال سینٹرز کے ذریعے سرمایہ کی گردش اس اعداد و شمار کا 7% ہے، اور اگرچہ
کال سینٹر انڈسٹری ملک میں لوگوں کو سب سے زیادہ ملازمت فراہم کر رہی ہے، لیکن زر مبادلہ میں ان کا حصہ سافٹ ویئر کی برآمدات سے کم ہے۔ سافٹ ویئر کی ترقی میں سافٹ ویئر سروسز اور کنسلٹنٹس دو اہم عناصر ہیں۔ سافٹ ویئر ڈیزائن بھی بہت ناگزیر ہے۔ اگر ہم مارکیٹ کے سائز کے حساب سے جائزہ لیں تو یہ پاکستان کی ٹیکنالوجی ایکسپورٹ کے اہم اجزاء ہیں۔ پاکستان بنیادی طور پر درمیانے سے لے کر اعلیٰ درجے کی سافٹ ویئر خدمات فراہم کرتا ہے، جس میں ریاست ہائے متحدہ امریکہ اور یورپ سمیت بڑی منڈیوں کو ہدف بنایا جاتا ہے۔ اس کے بعد دوسرے خطے آتے ہیں۔ کم درجے کی خدمات کے میدان میں ہم وی پی او، کاروباری عمل آؤٹ سورسنگ، کال سینٹرز اور بہت کچھ فراہم کرتے ہیں، لہٰذا ہماری آئی ٹی سروس کی برآمدات ہائیبرڈ ہیں۔ ہمارے اہم کاروباری شعبوں میں بینکنگ اور کیپٹل مارکیٹوں کے لیے مالیاتی ٹیکنالوجی فراہم کرنا شامل ہے، اور ہماری مصنوعات تقریباً 18 سے 20 ممالک کا احاطہ کرتی ہیں۔ اس وقت ہم اس سلسلے میں تکنیکی اپ گریڈیشن کو مسلسل مضبوط کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری حکومت نے بھی کافی مدد فراہم کی ہے، اور ہماری ڈیجیٹل مصنوعات ملک بھر میں سرکاری ایجنسیوں کو خدمات فراہم کرتی ہیں، جن میں شہری خدمات، G2B سروسز، وفاقی حکومت، صوبائی حکومت سے لے کر میونسپل حکومت تک ڈیجیٹل مینجمنٹ شامل ہیں۔ یہ وہ مختلف طریقے ہیں جن کے ذریعے ہم عالمی مسابقت اور مارکیٹ شیئر کو مسلسل بڑھا رہے ہیں۔ آئی ٹی انڈسٹری کی تیز رفتار ترقی کے ساتھ اس نے بہت سے چیلنجز کا سامنا بھی کیا ہے، اور سب سے زیادہ دباؤ بلا شبہ سپلائی کی کمی ہے۔ ہمارا را مٹیریل جو ہے وہ اٹس اے ہیومن کیپٹل، اور ہمیں ریسورسز جو ہیں وہ اس کی شدید شارٹیج ابھی فیل ہو رہی ہے۔ ویسے تو میں نے یہ پچھلے 15-20 سال سے ڈفرینٹ فورمز پہ اور انڈسٹری بائی اینڈ لارج یہی کہتی آ رہی ہے کہ وی نیڈ ٹو فوکس آن مور آن ہائر ایجوکیشن، اور آئی ٹی اینڈ انجینئرنگ ایجوکیشن خاص طور پہ اس کی بینچ مارکنگ جو ہے وہ ہمیں تھوڑی سی بہتر کرنی ہے۔ آؤٹ پٹ جو یونیورسٹی سے ہمیں گریجویٹس مل رہے ہیں وہ اس کوالٹی کے نہیں ہے جس کوالٹی کے دنیا چاہتی ہے کہ وہ کام ڈیلیور کریں ان کو۔ We need to train somewhere around 40,000 people per annum. اب اصل مانگ کے مطابق ہمیں ہر سال تقریباً 40,000 پیشہ ور اور تکنیکی اہلکاروں کو تربیت دینے کی ضرورت ہے تاکہ مارکیٹ کی اتنی بڑی مانگ کو پورا کیا جا سکے۔ اس کے لیے بلا شبہ ٹیلنٹ سپلائی سائٹ کو اپنی کوششوں کو دگنا کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسرا یہ کہ اگرچہ کاروبار کرنا اتنا مشکل نہیں ہے، لیکن آپ کو ہمارے مختلف سرکاری محکموں سے نمٹنا پڑتا ہے۔ آج کل پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ یعنی PSEB سافٹ ویئر انڈسٹری کے لیے سنگل ونڈو پلیٹ فارم متعارف کرانے کے منصوبے پر کام کر رہا ہے۔ PSEB ملک میں کال سینٹرز کو کاروبار کرنے میں مدد بھی دے سکتا ہے۔ ہم ان ایجنسیوں کے درمیان باہمی گفت و شنید کی سہولت فراہم کر سکتے ہیں تاکہ پوری صنعت کو چلانے کے لیے زیادہ سے زیادہ سہولت فراہم کی جا سکے۔ ایک اور چیلنج جو ہمیں درپیش ہے وہ یہ کہ پاکستان کی سافٹ ویئر انڈسٹری کو سرمایہ کی فراہمی کو کس طرح ممکن بنایا جائے۔ سافٹ ویئر ایک اختراعی صنعت کے طور پر ہماری بینکنگ انڈسٹری میں بہت ترقی کر چکا ہے، لیکن ہمیں ابھی بھی اس بات کی گہری سمجھ بوجھ حاصل کرنے کی ضرورت ہے کہ صنعت کیسے کام کرتی ہے۔ اس وقت ہم نہ صرف ان بینکوں کی آئی ٹی انڈسٹری کو قرض دینے کی صلاحیت کو بتدریج بہتر کر رہے ہیں، بلکہ دیگر منصوبوں میں بھی کچھ دریافتیں کر رہے ہیں۔ ہم آئی ٹی انڈسٹری کو رہن پر قرض بھی فراہم کرتے ہیں۔ یہ تمام ہم سافٹ ویئر انڈسٹری کی تیز رفتار ترقی کو فروغ دینے کے لیے کر رہے ہیں۔ سپلائی کی کمی سے نمٹنے کے علاوہ پاکستان کو ڈیمانڈ سائڈ چیلنجز کا سامنا بھی ہے۔ Pakistan has not been perceived as a technology company. ہمیں پاکستان میں کسی ایک ٹیکنالوجی کمپنی کی ترقی نہیں، بلکہ ٹیکنالوجی کے ابھرتے ہوئے ملک کے طور پر پاکستان کی مجموعی ترقی کی ضرورت ہے۔ ہندوستان کو طویل عرصے سے سافٹ ویئر کے لیے ایک انتہائی مسابقتی مارکیٹ کے طور پر دیکھا جاتا ہے، پاکستان کو نہیں۔ 2018 سے پہلے تک پاکستانی بینکوں کا کاروباری نظام نسبتاً روایتی تھا، اور بنیادی طور پر پاکستان میں صرف چند عام بینکنگ سروسز فراہم کی جاتی تھیں، جن میں ٹرانسفر، آن لائن بینکنگ اور بیلنس کی انکوائری وغیرہ شامل تھیں۔ 2018 کے بعد بینکوں نے بتدریج سرحد پار ادائیگیوں کا سلسلہ شروع کیا، بشمول آن لائن ویلتھ مینجمنٹ پروڈکٹس جو در حقیقت چین میں بہت مقبول رہی ہیں، لیکن پاکستان میں یہ 2018 کے بعد آہستہ آہستہ سامنے آنا شروع ہوئیں۔
2021 میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اعلان کیا کہ وہ مقامی سرکاری ایجنسیوں کے ذریعے سرکاری اداروں کے درمیان براہ راست ادائیگیوں کے نظام کو آزمائے گا۔ اگر اس قسم کی براہ راست ادائیگی کو کامیابی سے لاگو کیا جا سکتا ہے تو اگلا مرحلہ پاکستان میں پبلک سے پرائیویٹ اور پرائیویٹ سے پرائیویٹ ادائیگیوں کو فروغ دینا ہوگا، اور پھر اگلا مرحلہ سرحد پار ادائیگیوں کا ہوگا۔ چین کی سافٹ ویئر انڈسٹری قومی معیشت میں بڑھتا ہوا اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ 2013 سے 2020 تک ملک کی جی ڈی پی میں سافٹ ویئر انڈسٹری کی آمدنی کا تناسب 5.14% سے بڑھ کر 8.03% ہو گیا۔ جنوری سے ستمبر 2021 تک سافٹ ویئر انڈسٹری کی آمدنی 6,900.7 بلین RMB تک پہنچ جائے گی، جو کہ سال بہ سال 20.5% اضافہ ہے۔ پاکستان میں آئی ٹی انڈسٹری کے عروج کے عمل میں چین نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ چاہے یہ طلب یا رسد کے مسئلے کو حل کرنا ہو، اس نے پاکستان میں ایک دھکا لگانے اور فروغ دینے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ 巴基斯坦目前每年大概有2万名从它的课 موضوع کے اعتبار سے دیکھا جائے تو پاکستان اس وقت تقریباً 20,000 اعلیٰ تعلیم یافتہ پیشہ ور افراد ہر سال سائنس اور ٹیکنالوجی کالجوں سے فارغ التحصیل ہوتے ہیں، لیکن ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ وہ آیا سیکھنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں۔ چینی ٹیکنالوجی کمپنیوں کی طرف سے فراہم کردہ پیشہ ورانہ مہارت کی تربیت ان کے لیے ایک اچھا موقع ہے۔ اس کے علاوہ مصنوعی ذہانت، بگ ڈیٹا اور بلاک چین، کلاؤڈ کمپیوٹنگ سمیت چین کی جدید ٹیکنالوجیز کو مالیاتی ٹیکنالوجی کے آئی ٹی سسٹم پر لاگو کیا گیا ہے، لیکن پاکستان میں ان کا نفاذ بہت دور ہے۔ کیا یہ جدید ٹیکنالوجی تکنیکی طور پر ممکن ہو سکتی ہے؟ اس کے لیے چین پاکستان اقتصادی راہداری کے اگلے مرحلے میں دونوں حکومتوں کے درمیان باہمی اتفاق رائے کی ضرورت ہے۔ چینی مارکیٹ اور آئی ٹی کے شعبے میں چین کے ساتھ تعاون کے لیے عثمان ناصر جوش اور توقعات سے لبریز ہیں اور اپنی تجاویز بھی پیش کرتے ہیں۔ What we can do is we can ایک اہم اقدام جو ہم اب اٹھا سکتے ہیں وہ ہے باصلاحیت پاکستانی انجینئرز کو چینی کمپنیوں میں کام کرنے کے لیے بھیجنا۔ وہ مصنوعات کو درپیش حل کے لیے افریقہ بھی جا سکتے ہیں۔ پاکستانی انجینئرز نہ صرف چینی کمپنیوں کی مزدوری کے اخراجات بچانے میں مدد کر سکتے ہیں، بلکہ بعض چینی انجینئرز اور کارکنوں کو زبان کی رکاوٹ کا سامنا کرنے پر بھی مدد فراہم کر سکتے ہیں۔ لہٰذا یہ ایک بہت ہی عملی تعاون کا نمونہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سافٹ ویئر کے کاروبار کے لحاظ سے پاکستان میں کم لاگت والے سافٹ ویئر کی ترقی چینی مارکیٹ میں اعلیٰ درجے کی موافقت رکھتی ہے، اور چین بھی اپنے سافٹ ویئر ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا کچھ حصہ پاکستان کو منتقل کر سکتا ہے اور پاکستان کے ذریعے اسے باقی دنیا کو برآمد کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور سمت جہاں ہم تعاون کر سکتے ہیں وہ ہے پلیٹ فارم۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت سی چینی کمپنیوں نے بہترین سافٹ ویئر پلیٹ فارم لانچ کیے ہیں۔ یہ پلیٹ فارم بدلے میں سافٹ ویئر اپلیکیشنز کے لیے ایک ٹھوس بنیاد فراہم کرتے ہیں۔ پاکستانی کاروباری ادارے ان پلیٹ فارمز پر اپلیکیشنز بنا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر چین اور پاکستان مل کر پلیٹ فارم اور اپلیکیشن کو بین الاقوامی مارکیٹ میں فروخت کرنے کے لیے تعاون کر سکتے ہیں۔ لہٰذا اگر کوئی چینی کمپنی کلاؤڈ سروس فروخت کرتی ہے تو پاکستانی کمپنی اس کلاؤڈ سروس پر اپلیکیشنز بنا سکتی ہے، اور اسی طرح اگر کوئی چینی کمپنی اسمارٹ سٹی پلیٹ فارم فروخت کرتی ہے تو پاکستانی کمپنی اسمارٹ سٹی اپلیکیشنز بنا سکتی ہے۔ آج کا کوریڈور ریکارڈر یہیں تک۔ دیکھنے کے لیے شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی بار۔